बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सलीम बशीर है। मैं कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक सर्जन के तौर पे PSRD इदारा बहाली मज़ूरा में काम करता हूँ और इसके साथ साथ KKT पाकिस्तान में मैं चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर के तौर पे अपने फ़राइज़ सर अंजाम देता हूँ। आज मैं जिस मौजू पे आपसे बात करने जा रहा हूँ, ये मौजू बहुत अहम मौजू है इस हवाले से कि आप सब जानते हैं कि कमर और गर्दन दर्द के मसाइल हमारे माशरे में बहुत तेज़ी से फैल रहे हैं। सिर्फ बूढ़े लोगों में नहीं बल्कि नौजवान लोगों में और बच्चों में भी अब कमर दर्द और गर्दन दर्द के मसाइल बहुत तेज़ी से सामने आ रहे हैं। जैसे जैसे ये मसला सामने आ रहा है, मेडिकल फील्ड में इस मसले के हल के लिए बहुत सारे नए तरीक़ा इलाज भी मुतारफ़ कराए जा रहे हैं। एक पेशेंट के तौर पे ये बहुत मुश्किल होता है कि जब वो किसी ऐसे मसले में दो चार हो जिसके बहुत सारे हल हैं, तो उसको ये फ़ैसला करने में मुश्किल पेश आती है कि वो कौन से हल को अपनाए। लिहाजा अगर हमें इन मुख्तलिफ़ तरीक़ा इलाज के बारे में आगाही हो तो हमारे लिए फ़ैसला करना आसान होता है। तो मेरी आज की इस वीडियो का बुनियादी मकसद पेशेंट एजुकेशन है, जिसमें मैं आपके सामने मुख्तलिफ़ जो नए तरीक़ा इलाज, स्पेशली जो ऐसे तरीक़ा इलाज हैं जो बग़ैर ऑपरेशन के किए जा सकते हैं, उनके हवाले से आपको आगाही दूंगा कि ये क्या नए तरीक़ा इलाज हैं, उनको कैसे इस्तेमाल किया जाता है और इससे क्या तवक्को लगाई जा सकती है। सबसे पहले हम आज बात करेंगे कायरोप्रैक्टिक मैनिपुलेशंस के हवाले से। कायरोप्रैक्टिक मैनिपुलेशंस एक ख़ास तरीक़ा इलाज है जिसके अंदर रीढ़ की हड्डी की मुख्तलिफ़ तरीक़ों से झटके देकर मैनिपुलेशंस की जाती हैं और रीढ़ की हड्डी की अलाइनमेंट को सही किया जाता है। ये तरीक़ा इलाज जो है, इसकी एक बाकायदा डिग्री या क्वालिफ़िकेशन, एक सर्टिफिकेशन होती है जो दुनिया के बाज़ ममालिक के अंदर करवाई जाती है। पाकिस्तान में ये सर्टिफिकेशन बहरहाल मौजूद नहीं है। कायरोप्रैक्टिक मैनिपुलेशंस का जो तरीक़ा इलाज है, इसमें जैसे मैंने पहले ज़िक्र किया कि इसमें रीढ़ की हड्डी को ख़ास पोस्चर्स के अंदर पेशेंट को लटा के या बिठा के झटके दिए जाते हैं और उसके साथ उसकी स्पाइन को रीअलाइन किया जाता है। स्पाइन की अलाइनमेंट को सही करने के नतीजे में बाज़ पेशेंट्स में इमीडिएट रिलीफ मिलता है और ये डिपेंड करता है कि आपकी बीमारी कितनी पुरानी है और उसकी शिद्दत कैसी है। अगर आपकी बीमारी ज़्यादा पुरानी नहीं है और शिद्दत ज़्यादा नहीं है तो आप चंद सेशंस के अंदर काफ़ी बेहतर महसूस कर सकते हैं, जबकि दूसरी तरफ पेशेंट्स को कई साल तक बाकायदगी से ये मैनिपुलेशंस करवानी पड़ती हैं। अगर हम इसके नुकसान की बात करें तो क्योंकि ये एक ब्लंट प्रोसीजर होता है, इसमें झटके दिए जाते हैं, लिहाजा इसके साथ मुख्तलिफ़ नुकसान होने का भी इख्तिमाल है। जो लिटरेचर में इसके मुख्तलिफ़ नुकसान के हवाले से बात की गई है, उसके अंदर फॉलेज का अटैक होना, उसके अंदर मोरे का फ्रैक्चर होना, इस हद तक ख़तरनाक मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। अगर आपका मुआलिज मुस्तनद है तो आपको फ़ायदा हो सकता है, और अगर मुआलिज आपका अपनी महारत में मुस्तनद नहीं है तो ऐसी सूरत के अंदर नुकसान होने का भी इख्तिमाल है। जो दूसरी चीज़ के हवाले से हम बात करेंगे वो फ़िज़ियोथेरेपी है। फ़िज़ियोथेरेपी एक पुराना तरीक़ा इलाज है जिससे ज़्यादातर लोग हमारी सोसाइटी में वाकिफ़ हैं। फ़िज़ियोथेरेपी बेसिकली पेशेंट्स के कमर, गर्दन, इनके पट्ठों की मजबूती और स्ट्रेचिंग के ऊपर काम करती है। फ़िज़ियोथेरेपी में मुख्तलिफ़ मोडालिटीज़ को भी शामिल कर लिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ़ तरह की मशीनें इस्तेमाल की जाती हैं। ये मशीनें क्योंकि दूसरे इलाजों में भी अब इस्तेमाल की जा रही हैं, लिहाजा उनके हवाले से मैं उस इलाज के साथ गुफ्तगू करूँगा। मगर फ़िज़ियोथेरेपी के ऊपर अगर मेन फोकस्ड बात की जाए तो इसका बुनियादी मकसद आपके वो पट्ठे जो खिंचे हुए हैं उनकी स्ट्रेचिंग करवाना और जो पट्ठे कमज़ोर हैं उनकी स्ट्रेंथनिंग करवाना या मजबूत करना इसका मकसद है। ये मुख्तलिफ़ वर्जिशों के ज़रिए करवाया जाता है, जो कुछ मरीज़ ख़ुद भी वर्जिश करते हैं और कुछ प्रैक्टिशनर्स जो हैं वो उनको मुख्तलिफ़ मैनिपुलेशंस करवा के और वर्जिशें सिखा के उनके मसले में उनको हेल्प करते हैं। अगेन फ़िज़ियोथेरेपी ट्रीटमेंट एक क्यूरेटिव ट्रीटमेंट नहीं है, एक सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट है। मतलब ये कि इसके अंदर जो डिस्क डैमेज हो चुकी है उसका कोई हल नहीं किया जाता, बल्कि इसमें जो मरीज़ को अलामात आ रही हैं उन अलामात को बेहतर करने के लिए कोशिश की जाती है। दूसरा, ये इलाज भी प्रैक्टिशनर डिपेंडेंट है, इसमें भी डिपेंड करता है कि आपका मुआलिज कितना मुस्तनद और कितना महारत वाला है। अगर वो माहिर है तो आपको उससे फ़ायदा होगा, और अगर वो माहिर नहीं तो ऐसी सूरत में फ़ायदा ना होने या नुकसान होने का भी इख्तिमाल हो सकता है।
اب ہم جس طریقہ علاج کی بات کریں گے وہ ہے ڈیکمپریشن۔ ڈیکمپریشن کا لفظ دو طرح کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ایک ہے سرجیکل ڈیکمپریشن اور ایک ہے کنزرویٹو ڈیکمپریشن۔ سرجیکل ڈیکمپریشن آپریشن کے ذریعے حرام مغز یا کسی ناڑ پہ آئے ہوئے دباؤ کو ہٹانا ہے۔ کیونکہ ہمارا آج کا موضوع جو ہے وہ کنزرویٹو مینجمنٹس ہیں، تو اس لیے میں اپنی گفتگو فوکس کروں گا کنزرویٹو ڈیکمپریشن کے اوپر۔ کنزرویٹو ڈیکمپریشن بنیادی طور پہ فزیو کی ایک طریقہ علاج جسے اسٹریچنگ کہتے ہیں یا ٹریکشن کہتے ہیں، اس کی ایک ایڈوانس فارم ہے۔ ٹریکشن جو ہے وہ کھچاؤ دینے کو کہا جاتا ہے، تو موڑوں کے درمیان نرم ہڈی جو ہے جسے ڈسک کہا جاتا ہے، ان کے پرابلمز میں مریض کو کھچاؤ دیا جاتا ہے۔ بہت پرانے وقتوں سے یہ کھچاؤ دینے کا طریقہ جو ہے وہ رائج ہے، مختلف طریقوں سے یہ کھچاؤ دیا جاتا تھا۔ اب آہستہ آہستہ اس کے لیے خاص طرح کی مشینز تیار کی گئی ہیں۔ ڈیکمپریشن مشینز جو ہیں اس کے اوپر مریض کو باندھ کر اس کے موڑوں کو کھچاؤ دیا جاتا ہے۔ ڈیکمپریشن مشین میں اور عام کھچاؤ میں فرق یہ ہے کہ ڈیکمپریشن مشینز مسلسل ایک سا کھچاؤ نہیں دیتی، بلکہ یہ کبھی کھینچتی ہیں اور کبھی ڈھیلا کرتی ہیں اور پھر کھینچتی ہیں، جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب کھچاؤ دیا جاتا ہے تو مسلز جو ہیں، جو پٹھے ہیں، وہ ریفلیکس کنٹریکشن میں نہ چلے جائیں، اچانک سے اکڑاؤ میں نہ آ جائیں اور کھچاؤ جو ہے اس کے راستے میں رکاوٹ نہ پیدا کریں۔ جو روایتی کھچاؤ کا طریقہ تھا اس میں جب کھچاؤ دیا جاتا تھا تو پٹھے جو ہیں وہ سٹف ہو جاتے تھے اور کھچاؤ جو ہے اس کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرتے تھے۔ ڈیکمپریشن ڈیوائسز جو ہیں وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں۔ پیشنٹس میں اگر ایک لیول پہ ڈسک پرابلم ہو تو ان مریضوں کے اندر ڈیکمپریشن سے بعض لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، مگر ہر مریض کو ڈیکمپریشن سے فائدہ نہیں ہوتا۔ اکثر ڈیکمپریشن کے اثرات ٹیمپرری ہوتے ہیں۔ ڈیکمپریشن میں جو بیسک فلسفی ہے وہ یہ ہے کہ موڑوں کو کھچاؤ دیا جائے، جس کے نتیجے میں نرم ہڈی واپس اپنی جگہ پہ چلی جائے، جو کہ پریکٹیکلی نہیں ہو پاتا۔ ڈیکمپریشن ڈیوائسز کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں اس میں مین مسئلہ یہ ہے کہ بعض اوقات کھچاؤ دینے کے دوران مسل سٹریچ ہونے سے ان میں سپرین آ سکتی ہے، مریض کو وقتی طور پہ درد بڑھ سکتا ہے، اور دوسرا کچھ لوگوں میں شاید اس علاج سے کوئی خاص فائدہ نہ ہو۔ اب ہم جس علاج کے حوالے سے بات کریں گے وہ ہے لیزر ٹریٹمنٹ۔ لیزر ٹریٹمنٹ بھی دو طریقے سے استعمال کی جاتی ہے، ایک ہے سرجیکل لیزر ڈسکیکٹمی اور ایک ہے کنزرویٹو لیزر ٹریٹمنٹ۔ سرجیکل لیزر ٹریٹمنٹ میں جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بات کی کہ آپریٹ کیا جاتا ہے اور منیملی انویسو سرجری کے ذریعے لیزر استعمال کرتے ہوئے ڈسک کو وہاں سے ہٹایا جاتا ہے جہاں پہ وہ ناڑ کو دبا رہی ہوتی ہے۔ کیونکہ ہمارے آج کا موضوع بنیادی طور پہ کنزرویٹو ٹریٹمنٹس کو گفتگو کرنا ہے، اس لیے ہم فوکس کریں گے کنزرویٹو لیزر ٹریٹمنٹ کے اوپر۔ جو کنزرویٹو لیزر ٹریٹمنٹ ہے اس میں خاص طرح کی ویو لینتھس کے اوپر روشنی کی لہروں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ روشنی کی لہریں جب انسانی جسم میں ڈیمیج ایریاز میں جاتی ہیں تو وہاں پہ جو اعصابی ناڑیں ہیں ان سے یہ خاص طرح کے کیمیکل جنہیں اینڈورفن کہتے ہیں اور بریڈیکائننز کہتے ہیں ان کی پیداوار بڑھاتی ہیں۔ اینڈورفنز بنیادی طور پہ ہمارے اپنے جسم کے پین کلرز ہیں، تو یہ طریقہ علاج جو ہے اس طریقہ علاج سے بھی بنیادی طور پہ سمپٹمیٹک ریلیف ملتا ہے، جس میں آپ کی درد چھپ جاتی ہے مگر جس وجہ سے وہ تکلیف ہے وہ بہرحال اپنی جگہ پہ رہتی ہے۔ تو لیزر ٹریٹمنٹ بھی ایک سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ ہے اور ایک کیوریٹو ٹریٹمنٹ نہیں ہے۔ اب ہم بات کریں گے KKT کے طریقہ علاج کے حوالے سے۔ اس طریقہ علاج میں مشینیں استعمال کی جاتی ہیں جو آواز کی لہریں پیدا کرتی ہیں۔ یہ آواز کی لہریں دو کام کرتی ہیں۔ نمبر ایک، یہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی کو الائنمنٹ کو صحیح کرتی ہیں، جس سے اس کے اوپر جو آنے والی میکینیکل فورسز ہیں وہ نارمل ہو جاتی ہیں۔ موڑوں کے جو دباؤ ہیں ڈسکوں پر اور اعصابی ناڑوں پہ وہ ہموار ہو جاتے ہیں۔ یہ خاص لہریں ایسی فریکوینسیز پہ پیدا کی جاتی ہیں جو جسم میں ہمارے جینز کو متحرک کرتی ہیں اور خاص طرح کی پروٹینز جیسے ایگریکین، ورسیکین، بگلیکین اور کولیجن جو ڈسک کی مرمت کے لیے جو پروٹینز چاہیے ان پروٹینز کی پیداوار بڑھاتی ہیں۔
اس علاج کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں کیونکہ اس میں جو فریکوینسیز استعمال کی جاتی ہیں وہ 8 سے 110 ہرٹز ہیں، اور ہماری قوت سماعت کے لیے جو فریکوینسیز استعمال کی جاتی ہیں وہ 20 سے 20,000 ہرٹز ہیں۔ سو زیادہ تر فریکوینسیز ہمارے آڈیبل رینج یا قوت سماعت کے درمیان میں آتی ہیں، اور اس وجہ سے ان کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا۔ اس علاج کے ذریعے نہ صرف پیشنٹ کی الائنمنٹ کو صحیح کیا جا سکتا ہے بلکہ ایٹ دا سیم ٹائم پروٹین سینتھسس کو بڑھا کر مریض کے ڈیمیج ٹیشو کی ہیلنگ بھی کی جا سکتی ہے، لہٰذا علاج صرف سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ نہیں بلکہ کیوریٹو ٹریٹمنٹ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔